मौलाना तौक़ीर रज़ा ख़ान साहब को गिरफ्तार करने और उन पर शिकंजा कसने के बाद अगला निशाना बनाया जा रहा है, अगला टारगेट किया जा रहा है मारूफ आलिम दीन हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी को। और इस एजेंडा को कामयाब बनाने के लिए, मौलाना को निशाना बनाने के लिए मीडिया ट्रायल अभी से शुरू हो चुका है। कानपुर में मौलाना सज्जाद नुमानी का भड़काऊ बयान सामने आया। उन्होंने एक कार्यक्रम में कहा कि पूरी दुनिया में इस समय बेचैनी फैल रही है, भारत में भी कुछ ऐसा ही है। लोग बहुत दिन तक केवल तमाशबिन नहीं बने रह सकते। कि अब कानपुर में भी ऐसी ही तकरीर सामने आई है, जिसमें एक मौलाना सत्ता को लेकर ठीक उससे पहले ही ऐसी बातें कर रहा है। बुलेटिन की शुरुआत कर रहे हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सीनियर मेंबर मौलाना नुमानी के भड़काऊ भाषण से। मीडिया ट्रायल एक ऐसा लफ्ज है जिसका बार बार आपने तस्करा सुना होगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको लाइव एग्जाम्पल देने जा रहा हूं मीडिया ट्रायल का, कि किस तरह किसी भी लीडर का, किसी भी नेता का, किसी भी शख्स का मीडिया ट्रायल किया जाता है। और मीडिया ट्रायल के बाद रास्ता आसान हो जाता है पुलिस के लिए, प्रशासन के लिए, सरकार के लिए, किसी को जेल में डालने के लिए, किसी पर FIR दर्ज करने के लिए, किसी के खिलाफ एक्शन लेने के लिए और शिकंजा कसने के लिए। और मीडिया ट्रायल में सबसे अहम भूमिका और किरदार निभा रहा है इंडिया टीवी। और इंडिया टीवी के जो मालिक और एडिटर इन चीफ है जनाब रजत शर्मा। ज़रा गौर से देखिए और अच्छी सी तस्वीर लगाई जाए रजत शर्मा साहब के। यहाँ पर सबसे बड़े जर्नलिस्ट अपने आप को कहते हैं। इनका शो काफ़ी सक्सेसफुल और कामयाब माना जाता है, लेकिन कैसे मुसलमान नेताओं को फंसाना है, कैसे उनका मीडिया ट्रायल करना है, इसमें ये सबसे ज़्यादा आगे हैं। और जब इंडिया टीवी ने और रजत शर्मा ने मौलाना सज्जाद नुमानी का मीडिया ट्रायल करना शुरू कर दिया, तो अब दूसरे चैनल भी मौलाना सज्जाद नुमानी के खिलाफ खबरें चलाने लगे हैं, मीडिया ट्रायल करना शुरू कर चुके हैं ये तमाम लोग। और मौलाना सज्जाद नुमानी ने कहा कुछ था, उनकी तकरीर किसी और मौजू पर थी और उसको कहीं और ले जाकर इन लोगों ने फिट कर दिया। मौलाना सज्जाद नुमानी पर इंडिया टीवी के रजत शर्मा, इंडिया टीवी के दूसरे एंकर, रिपब्लिक भारत और जितने टीवी चैनल्स हैं उन सब की तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जिस तरह नेपाल में नौजवानों ने सड़कों पर आकर प्रोटेस्ट किया और सरकार को बदलने का काम किया, जिस तरह बांग्लादेश में प्रोटेस्ट हुआ, नेपाल और बांग्लादेश दोनों जगह का जो प्रोटेस्ट है, रेवोल्यूशन है, उसको ज़ेंजी रेवोल्यूशन कहा जाता है। तो मौलाना सज्जाद नुमानी देश में भी, भारत में भी सरकार को बदलना चाहते हैं और सरकार को बदलने के लिए नौजवानों को भड़का रहे हैं, उनको सड़कों पर लाने की बात कर रहे हैं। ये इल्ज़ाम मौलाना सज्जाद नुमानी पर लगाया जा रहा है। बाज़ लोगों ने, बाज़ टीवी चैनलों ने तो इसमें धर्म को भी जोड़ दिया और कहा नवरात्रि चल रही है, दुर्गा पूजा का त्यौहार चल रहा है, हिंदू पूजा पाठ में लगे हुए हैं और इस मौका पर देश के नौजवानों को मौलाना सज्जाद नुमानी भड़का रहे हैं, उन्हें सड़कों पर लाना चाह रहे हैं। जबकि मौलाना सज्जाद नुमानी ने अपनी तकरीर में जो तब्दीली लाने की बात की है, जो बदलने की बात की है, वो समाज को बदलने की बात है, वो मुआशरा को बदलने की बात है। मुसलमानों से मौलाना सज्जाद नुमानी अपील कर रहे हैं। पहले जरा टीवी चैनलों की इन क्लिप्स को देखिए। कि अब कानपुर में भी ऐसी ही तकरीर सामने आई है, जिसमें एक मौलाना सत्ता को लेकर ठीक उससे पहले ही ऐसी बातें कर रहा है। ऑल इंडिया पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर सज्जाद नुमानी ने तो मुस्लिम नौजवानों से सड़क पर उतरकर आंदोलन के जरिए मोदी सरकार को हटाने की अपील कर डाली। तो आपने देखा इन टीवी चैनल्स की क्लिप्स को, किस तरह मौलाना सज्जाद नुमानी पर ये झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उनकी तकरीर को, उनकी स्पीच को उल्टा सीधा काट छांट कर पेश कर रहे हैं। ये पूरा मामला कानपुर से जुड़ा हुआ है। उत्तर प्रदेश के कानपुर में पिछले दिनों एक इजलास हुआ अज़मत सहाबा के मौजू पर, और उस इजलास में कई सारे उलमा मौजूद थे और ये इजलास बाज़ाब्ता प्रशासन से, पुलिस से परमिशन लेकर किया गया था। इसी इजलास में मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी भी मौजूद थे। उन्होंने भी तकरीबन 1 घंटे तक स्पीच दी, तकरीर की, और उन्होंने मुसलमानों से खिताब किया कि मुसलमानों को कैसे सच्चा पक्का मुसलमान बनना है, मुसलमानों की जिम्मेदारी क्या है। मौलाना सज्जाद नुमानी की खूबी यह है कि वो हालात हाज़रा पर तकरीर करते हैं, मुल्क के मौजूदा हालात क्या है, दुनिया के हालात क्या है, वो आम लोगों को, मुसलमानों को बताते हैं। कुरान और हदीस से मरबूत करने की कौम को कोशिश करते हैं। इस्लाम के पैगाम भी बताते हैं कि इस्लाम सिर्फ नमाज पढ़ने का, रोज़ा रखने का, हज करने का और ज़कात देने का नाम नहीं है, बल्कि इस्लाम
तमाम शोबे हयात में मुसलमानों की नुमाइंदगी करता है। अब अपनी तकरीर में मौलाना सज्जाद नुमानी वहाँ कह रहे हैं कि पूरी दुनिया के हालात बदल रहे हैं, तब्दीली वक्त का तकाजा है और मुसलमानों को भी हालात को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन एक मरतबा भी मौलाना सज्जाद नुमानी ने ये नहीं कहा कि मुस्लिम नौजवानों को सड़कों पर उतरना है, सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करना है, सरकार को बदलना है। न ही मौलाना ने नेपाल और बांग्लादेश का नाम लिया और हवाला दिया कि नेपाल की तरह, बांग्लादेश की तरह यहाँ भी मुसलमानों को सड़कों पर उतरना चाहिए, प्रोटेस्ट करना चाहिए। बल्कि मौलाना कह रहे हैं कि हम जिस नबी की उम्मत हैं वो नबी रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं थे, रहमतुल लिल आलमीन थे। तो हमें तमाम इंसानों के लिए रहमत बनना है, रहमत के पैगाम को पहुंचाना है। जिस कम्युनिटी पर, जिस समाज पर जुल्म हो रहा है उनके ऊपर जुल्म को रोकना है, उनकी मदद करनी है। खा पैसे से जाकर मदद कीजिए या उन पर कोई जुल्म हो रहा है उसके लिए आवाज़ उठाइए, उनको लीगल सपोर्ट कीजिए। इस तरह की तब्दीली की मौलाना बात कर रहे हैं। मुसलमानों से अपील कर रहे हैं कि आप इस्लाम के पैगाम को वहां तक पहुंचाइए। इस्लाम हर एक की मदद करने की बात करता है, तो मौलाना इस तरह की मदद करने की बात कर रहे हैं, इस तरह की समाजी तब्दीली की बात कर रहे हैं, न कि सरकार बदलने की, तख्ता बदलने की। मणिपुर का भी मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब तस्करा कर रहे हैं। मणिपुर जाने का वो वाक़या बता रहे हैं कि मैं खुद मणिपुर गया, वहाँ जा कर के मैंने लोगों से बातचीत की, मुलाकात की और मैंने जाना उनका दर्द क्या है, किस तरह उनको सताया जा रहा है। और ये जो तब्दीली है बातचीत के ज़रिए होगी, लोगों का मिजाज बदलने से होगा, न कि प्रोटेस्ट करने से, न कि तख्ता पलटने से। लेकिन तमाम टीवी चैनलों ने जो टाइटल लगाया है, जो थंबनेल लगाया है, वो इसी तरह का। कोई लिख रहा है कि नवरात्रि के मौका पर मौलाना सज्जाद नुमानी तख्ता बदलने की कोशिश कर रहे हैं। कोई लिख रहा है कि मौलाना सज्जाद नुमानी मुल्क का माहौल बिगाड़ना चाहते हैं। मौलाना सज्जाद नुमानी ने क्या कुछ कहा, उनकी तकरीर का ये पार्ट भी ज़रा आप सुनिए। में तब्दीली की लहर है, तब्दीली को ढूंढ रही है दुनिया। हम लोग आमतौर पर ये समझते हैं कि सिर्फ मुल्कियत की दलील है। बहुत दिन तक आम लोग सूरत हाल को तमाशाई बनकर नहीं देखा करते। एक वक्त आता है कि कोई चिंगारी भड़क जाती है और फिर आवाम तंग आमद बजंग आमद का ऐलान करते हुए मैदान में कूद जाते हैं, मारे जाते हैं, गोलियां खाते हैं, बम से उड़ाए जाते हैं, जेलों में ठूसे जाते हैं। लेकिन आवाम एक वक्त आता है कि ये सब बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन स्टेटस को बर्दाश्त नहीं करते, तब्दीली चाहते हैं। आपने सुना मौलाना सज्जाद नुमानी ने क्या कहा, किस तब्दीली की बातचीत की है। लेकिन अब रिपब्लिक भारत का टाइटल है कानपुर के मौलाना का भड़काऊ बयान वायरल। इसी तरह इंडिया टीवी ने एक वीडियो के थंबनेल में टाइटल लगाया, नवरात्रि में कौन कर रहा है मोदी योगी के तख्ता पलट की प्लानिंग। आगे क्वेश्चन मार्क लगा दिया। एक और टाइटल इंडिया टीवी का ही देख लीजिए, दिल्ली में तख्ता पलट का ख्वाब मौलाना को आया। मौलाना सज्जाद नुमानी का जो मीडिया ट्रायल हो रहा है टीवी चैनलों पर, उनके खिलाफ इस तरह की जो खबरें चल रही है, योगी और मोदी का तख्ता पलटने की साजिश रचने का जो इल्ज़ाम मौलाना पर लगाया जा रहा है, इसकी शुरुआत इंडिया टीवी ने की, रजत शर्मा साहब ने की। और क्यों इंडिया टीवी ने इसकी शुरुआत की है, क्यों इंडिया टीवी सबसे ज़्यादा मीडिया ट्रायल करता है, उसके पस मंज़र को भी समझिए। इंडिया टीवी इन दोनों मुसलमानों के बहुत ज़्यादा नज़दीक है। इंडिया टीवी ने अपने यहाँ कुछ मुसलमान जर्नलिस्ट को भी रखा हुआ है, उनको मुसलमानों के प्रोग्राम में भेजा जाता है, मुसलमान रहनुमा का इंटरव्यू कराया जाता है। और इंडिया टीवी सबसे ज़्यादा मुसलमानों के बीच की खबरें लाकर मुसलमानों के खिलाफ ही प्रोपेगेंडा चलाता है। उसके अलावा इंडिया टीवी में बहुत ज़्यादा मुसलमानों को बुलाया भी जाता है, आपकी अदालत में बुलाया जाता है, इंटरव्यू करवाया जाता है। और तकरीबन जितने बड़े बड़े लीडर्स हैं वो सब इंडिया टीवी के प्लेटफॉर्म पर जाते हैं, उसको इंटरव्यू देते हैं। मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी को भी इंडिया टीवी ने, उसके ज़िम्मेदारों ने बार बार अप्रोच किया कि वो इंटरव्यू दें, लेकिन मौलाना सज्जाद नुमानी ने हमेशा इनकार किया। रजत शर्मा साहब ने अपने स्पेशल शो आपकी अदालत में बुलाया मौलाना सज्जाद नुमानी को, लेकिन मौलाना सज्जाद नुमानी ने वहाँ भी जाने से इनकार कर दिया और साफ लफ्ज़ों में कहा ये झूठे टीवी चैनल हैं, झूठा प्रोपेगेंडा चलाते हैं, इन सब के प्लेटफॉर्म पर हम नहीं जा सकते हैं। मौलाना सज्जाद नुमानी की ये पॉलिसी है और ये इंडिया टीवी को बर्दाश्त नहीं। चुनांचे इंडिया टीवी सबसे ज़्यादा मौलाना सज्जाद नुमानी का मीडिया ट्रायल करता है, उनकी एक एक स्पीच को तलाशता है
اور مولانا کے خلاف اسی طرح کا پیروپیگنڈا کہتا ہے۔ اب جب کانپور میں اسپیچ ہوئی جمعیت علماء ہند کے ذمہ داروں کی طرف سے، نوجوان عالم دین مولانا امین الحق اسامہ نے اس پروگرام کو آرگنائز کیا تھا۔ وہاں میڈیا کے کچھ جرنلسٹ بھی موجود تھے، یعنی گودی میڈیا کے بھی کچھ پترکار موجود تھے۔ اب ان سب کو لگ گیا کہ مولانا سجاد نعمانی کی اسپیچ ہو رہی ہے تو کچھ نہ کچھ مسالہ ملے گا۔ مولانا سجاد نعمانی کی خوبی یہ بھی ہے کہ اپنی ہر تقریر کو وہ اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں، اسے لائیو نشر کرتے ہیں۔ اب ٹی وی چینل والوں نے مولانا سجاد نعمانی کی 1 گھنٹے کی اسپیچ کو سنا، بلکہ جو پورا ویڈیو یوٹیوب پر اپلوڈ ہے 2 گھنٹے سے زیادہ کا ہے۔ 2 گھنٹے سے زیادہ کی اسپیچ کو ٹی وی چینل والوں نے پورا غور سے سنا، اور اس کے بعد انڈیا ٹی وی نے اس میں سے کچھ پارٹ کو نکالا کہ مولانا تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، اور ان دنوں نیپال میں تبدیلی آئی ہے، بنگلہ دیش میں تبدیلی آئی ہے۔ اس تبدیلی کو، اس چینج کو، اس بدلاؤ کی بات کو حکومت بدلنے کی بات سے جوڑا جا سکتا ہے، اور اس طرح مولانا سجاد نعمانی کا میڈیا ٹرائل ہو جائے گا۔ رجت شرما صاحب نے، انڈیا ٹی وی نے اس خبر کو آگے بڑھایا، پہلے مولانا کی کلپ کو چلایا، کاٹ کر مولانا کے حوالے سے الٹا سیدھا تبصرہ کیا۔ اس کے بعد انڈیا ٹی وی نے اپنے رپورٹر کو گری راج سنگھ کے پاس بھیجا، بی جے پی کے دوسرے نیتاؤں کے پاس بھیجا، اور ان سے مولانا سجاد نعمانی کے بارے میں بولنے کے لیے کہا گیا۔ بی جے پی کے ان نیتاؤں کو انڈیا ٹی وی کے رپورٹرز نے جا کر کہا کہ دیکھیے، مولانا سجاد نعمانی نے اس طرح کی تقریر کی ہے، ان کے کلپ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ مولانا سجاد نعمانی یوگی کے خلاف بیان دے رہے ہیں، مودی کے خلاف بیان دے رہے ہیں، سرکار بدلنے کی بات کر رہے ہیں، اس لیے آپ ان کو جواب دیجئے۔ تو پھر گری راج سنگھ نے مولانا کو جواب دے دیا اور کہا کہ یہ راہل گاندھی کے اشارے پر کام کر رہے ہیں، تختہ پلٹنے کی بات کر رہے ہیں، اور نیپال بنگلہ دیش سمجھنے کی کوشش نہ کرے مولانا، ورنہ برا انجام ہوگا۔ مدھیہ پردیش کا بی جے پی کا ایک ایم ایل اے ہے، اس نے تو اتنی گھٹیا بھاشا کا استعمال کیا، اور مولانا کے تعلق سے جس طرح کے لفظوں کا استعمال کیا وہ ناقابل برداشت ہے، اور اس طرح کی ویڈیو کو، اس طرح کی بائٹ کو یقیناً ٹی وی چینلوں پر نہیں چلانا چاہیے، لیکن رجت شرما کے شو میں باضابطہ اسے دکھایا گیا۔ اب دھمکی دی جا رہی ہے مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی کو کہ مولانا توقیر رضا خان کا انجام دیکھ لیا ہے، اگر اس سے بھی سبق نہیں لیا تو مولانا سجاد نعمانی کا بھی یہی انجام ہوگا۔ اور پورا میڈیا کا جھوٹا پیروپیگنڈا، پورا میڈیا ٹرائل، مولانا کسی اور تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، مولانا کسی اور موقع کی بات کر رہے ہیں، اور یہ نیریٹو ان لوگوں نے چلانا شروع کر دیا۔ اب جس طرح ہر ایک تقریر پر نکتہ چینی کی جاتی ہے، ہر بات کو اچھالا جاتا ہے، اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ اب اس دیش میں مسلمانوں کو کچھ بولنا نہیں چاہیے، مسلمانوں کو تقریر نہیں کرنا چاہیے، مسلمانوں کو ریلیجس پروگرام بھی نہیں کرنا چاہیے، مسلمانوں کے مذہبی جلسے بھی نہیں ہونے چاہیے۔ یعنی جب بھی مسلمان کچھ بولیں گے، مسلمان تقریر کریں گے، مسلمان رہنما اپنی قوم کو سمجھائیں گے، وہ بھی برداشت نہیں ہو پائے گا ان دنوں۔ حالانکہ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ٹرینڈ چل رہا ہے، جو کمپین چل رہا ہے، اس پر پچھلے دنوں میرے ساتھ ہی انٹرویو میں مولانا سجاد نعمانی نے بہت اہم بات کہی ہے۔ قوم کے نوجوانوں کو انہوں نے گائیڈ کیا ہے، ان کی رہنمائی کی ہے، اور انٹرویو کا یہ پارٹ آپ ضرور دیکھ لیجئے، مکمل انٹرویو جا کر دیکھ لیجئے، اور اگر پورا انٹرویو آپ نہیں دیکھ سکے ہیں تو یہ پارٹ یہاں پر ضرور دیکھیے۔ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر پورے ملک میں ایک طرح سے تنازع ہے، مسلمان کہہ رہے کہ ہم بولیں گے، ہمارا بنیادی حق ہے، اور سرکار کی طرف سے اب لگاتار اس کی وجہ سے روکا جا رہا ہے۔ دیش میں کئی جگہ ماحول خراب ہوئے ہیں، اس نے لاٹھیاں چارج کی ہے، نوجوانوں کو جیل میں بھیجا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو یہ بات کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو شخصیت ہے، وہ ایسی شخصیت ہے کہ جس کسی نے اس شخصیت کو پڑھ لیا، کچھ پہچان لیا، سمجھ لیا، وہ کسی بھی قوم کا ہو، کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو، وہ ان کی بلند کرداری، ان کی سچائی، ان کی امانت داری اور ان کی شخصیت کے غیر معمولی اوصاف کا قائل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ان کی تعریف کرنے والوں، ان کی شان میں نعت کہنے والوں، ان کو ایک مثالی انسان قرار دینے والوں، دنیا کے 100 بڑے لوگوں میں سے سب سے پہلے ان کا ذکر کرنے والوں میں ہزاروں غیر مسلم ہیں۔ تو ان کی شخصیت ہی ایسی ہے کہ وہ محبت کھینچتی ہے، اور جو انسان واقعی ان کی شخصیت سے واقف ہو جاتا ہے، اسے لگتا ہے کہ مجھے رول ماڈل مل گیا،
مجھے ایک نمونے کا انسان کامل مل گیا، ایک رحمت للعالمین مل گیا جو ساری قوموں سے پیار کرتا ہے، ساری انسانیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید محبت تھی، آپ سب کے خیر خواہ تھے، اور دنیا کے بعد آخرت دونوں جگہ کی تکلیفوں سے ہر انسان کو بچانا، یہ ان کی سب سے بڑی آرزو تھی۔ انہوں نے اس آرزو کی تکمیل میں اپنے آپ کو بہت خطروں میں ڈالا، بہت تکلیفیں برداشت کی، آپ کے چہرے مبارک زخمی ہوا، بری طرح زخمی ہوا، آپ کے پیر لہو لہان ہوئے، پیٹ پر پتھر بندھے، بھوک برداشت کرنی پڑی، 2 مہینے آپ کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا، جبکہ اس سے پہلے آپ بڑے سرمایہ دار تھے، ایک ملٹی نیشنل بزنس پارٹنر تھے، لیکن جب سے یہ ذمہ داری آپ کے اوپر خدا نے ڈالی، تب سے آپ کی شخصیت اپنے لیے جینے کے بجائے ساری انسانیت کے لیے جینے والی بن گئی۔ یہ حقیقتیں جب کسی کے سامنے آتی ہیں تو وہ سر جھکا دیتا ہے۔ گاندھی جی جیسی شخصیت، انہوں نے بھی جب سوراج کی تحریک چلی اور 36 کے پہلے جنرل الیکشنز میں کانگریس کو کامیابی ملی، تو انہوں نے کانگریس کے وزرائے اعلیٰ کے نام ایک خط لکھا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں زندگی بھر کے مطالعے کا نچوڑ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر حقیقی سوراج قائم کرنا چاہتے ہیں ہم لوگ، تو آپ لوگوں کو ابوبکر و عمر کو رول ماڈل بنانا چاہیے، ان کے طرز پر حکومت کرنی چاہیے، ان سے بہتر سوراج پوری انسانی تاریخ میں کبھی نہیں قائم ہوا۔ اب وہ چاہے فراق گورکھپوری ہوں، چاہے بسمل ہوں، چاہے فلاں ہوں اور فلاں ہوں، سینکڑوں غیر مسلموں کا نام لیا جا سکتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ محبت کا اظہار کا طریقہ، ظاہر ہے کہ ہمیں جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کی اتباع کریں، فالو کریں اس کو، اس کے پسندیدہ طریقے زندگی کو اپنائیں۔ تو محبت رسول رکھنے والے تمام نوجوانوں اور تمام لوگوں کی جذبات کے بہت قدر کے ساتھ، یہ ہیرے موتی ہیں ہماری قوم کے جو اس قسم کے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں، ان سے یہ ضرور میں کہوں گا ان کے بہت ہی خیر خواہ کی حیثیت سے کہ اپنے کیریکٹر کو بھی اور زیادہ قریب تر کریں رسول اللہ کے کردار میں۔ تو آپ نے سنا مولانا سجاد نعمانی کا انٹرویو بھی، اور مکمل انٹرویو ضرور جا کر دیکھیے۔ اور اہم یہی ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسی طرح ہمارے نیتاؤں کا، ہمارے لیڈرز کا میڈیا ٹرائل کیا جاتا ہے، اور عام لوگوں کو، عام ویورز کو یہ لگنے لگتا ہے کہ بات تو صحیح شاید مولانا نے کہی ہے، تبھی تو ان کے حوالے سے اس طرح کی بات کی جا رہی ہے، تبھی تو پولیس نے ایکشن لیا ہے۔ تو اس طرح میڈیا ٹرائل ہوتا ہے، جس سے آپ سب کو بچنے کی، ان سب پر نظر رکھنے کی، محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے تمام ٹی وی چینلوں کو دیکھنا پڑھنا بند کرنا ہوگا۔ ملت ٹائمز کو سبسکرائب کر لیجئے، پہلی مرتبہ آئے ہیں تو، اور اگر پہلے سے آپ ہمارے سبسکرائبر ہیں، ویورز ہیں، تو ممبرشپ لے لیجئے۔ ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، یہاں QR کوڈ موجود ہے، اسے اسکین کیجئے، ملت ٹائمز کی ویب سائٹ کھلے گی جہاں ہمارا پلان موجود ہے، کوئی بھی ایک پلان آپ چوز کر لیجئے، 99 کا، 299 کا، 499 کا۔ اس طرح ملت ٹائمز کے ممبرز کی تعداد بڑھے گی۔ ملت ٹائمز صرف یوٹیوب چینل کا نام نہیں ہے، ملت ٹائمز کی ویب سائٹ ہے، سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم پر ملت ٹائمز اویلیبل ہے، جہاں پوسٹر کی شکل میں ہم آپ کو خبریں دکھاتے ہیں۔ ملت ٹائمز اردو زبان میں بھی ہے، انگریزی زبان میں بھی ہے، ہندی میں بھی ویب سائٹ ہے، تو ان تمام زبانوں میں بھی ملت ٹائمز کام کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے جو لوگ یوٹیوب پر زیادہ تر دیکھتے ہوں، ہمارے دوسرے پلیٹ فارم کے بارے میں وہ نہ جانتے ہوں، لیکن یہ سب بھی ملت ٹائمز کے ادارے ہیں۔ ملت ٹائمز کا مختلف پلیٹ فارم چل رہا ہے، اور ان سب کو چلانا، جاری رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔